अस्सलाम वालेकुम मेरे किसान भाइयों, क्या हाल है? ठीक ठाक ही वे। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आप लोगों को अपना सजाद खेड़ा ज़राई मशवरे के साथ हाजिर है। दोस्तों, आज आपके काटन के पेस्ट के बारे में थोड़ा ब्रीफ करेंगे, बताएंगे आप लोगों को कि आजकल कपास का सीज़न चल रहा है कि इसके ऊपर किस किस पेस्ट का अटैक का ख़तरा है। आजकल बारिशें भी हैं, इस बारिशी मौसम में किस पेस्ट का अटैक का ख़तरा हो सकता है। उसके साथ साथ आप लोगों को पत्ते की अहमियत बताएंगे कि कपास का पत्ता है, चाहे किसी फसल का भी पत्ता हो, उसके बारे में बताएंगे कि उसकी क्या अहमियत है। बात पत्ते से शुरू करते हैं। कपास का जो पत्ता है, आपने देखा होगा इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। वैसे तो हर फसल के, हर दरख्त के, हर पौधे की इसकी अहमियत है, लेकिन कपास की बात कर रहे हैं तो फिर कपास की बात करते हैं, उसके पत्ते की ही बात करते हैं कि उसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। आपने देखा होगा कि अगर कहीं एक पत्ता, अगर कपास का पत्ता निकल रहा है तो उसके साथ एक गुडी भी निकल रही है, यानी उसका फल भी निकल रहा है। फल के साथ एक पत्ता, फल के साथ एक पत्ता। पत्ते का अगर साइज़ छोटा है तो फल का साइज़ भी छोटा है। यानी अल्लाह तबारक व ताला ने, जैसे कि इंसान पैदा होता है उसका रिज़्क लिखा जा चुका होता है, इसी तरीके से कपास के पौधे का अगर आप निज़ाम देखें तो वहाँ भी कुछ यही पोजीशन होती है, यही सिचुएशन होती है कि अगर एक पत्ता, एक फूल फूल निकल रहा है तो उसके साथ एक पत्ता भी निकल रहा है। क्यों क्यों? वो पत्ते ने इसको खुराक देनी है। आज हम वही बात करेंगे कि हमने इस पत्ते की हिफाजत कैसे करनी है, इसके ऊपर किस चीज़ का अटैक होता है, इसको कैसे हमने रोकना है। शुरू शुरू में, अब जैसे मौसम चल रहा है, बारिशी मौसम है, इसमें सब्ज़ तेले का अटैक बहुत ज़्यादा होता है। सब्ज़ तेला नीचे वाले पत्तों पे होता है। आपने देखा होगा कि इसकी जो अलामात हैं कि येलो स्पॉट बन जाते हैं पत्ते के ऊपर, और अंदर की तरफ पत्ता कर्लिंग हो जाती है, अंदर की तरफ फोल्ड हो जाता है, मुड़ जाता है। इसकी जो मुआशी हद है सब्ज़ तेले की, आजकल बारिशी मौसम चल रहा है, बारिश के अंदर, नमी वाले मौसम के अंदर इसका अटैक बढ़ जाता है। इसकी जो मुआशी हद है वो एक फ़ी पत्ता है। अगर एक फ़ी पत्ता, आपको एक पत्ते के ऊपर एक सब्ज़ तेला नज़र आ जाए तो आपने इसका स्प्रे कर देना है। स्प्रे कौन सा करना है? नाइट्रन पैरम कर दें या डाई नीटो, डाई नोटी फ्यूरान कर दें इसके ऊपर स्प्रे 100 ग्राम फी एकड़ के हिसाब से, तो आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं। उसके बाद आते हैं थ्रिप्स के ऊपर। थ्रिप्स का ये है कि थ्रिप्स ज़्यादातर नए पत्तों के ऊपर हमला करती है, ये गर्म और खुश्क मौसम में हमला करती है। उसके बाद इसके जो मुआशी हद है, यानी एक पत्ते पे अगर 8-10 नज़र आ जाएं तो आपने इसके ऊपर स्प्रे कर देनी है। इसकी अलामात क्या हैं कि इसके कान खड़े हो जाते हैं, कहते हैं कपास के कान खड़े हो गए हैं, पत्ते ऊपर की तरफ कप शेप बन जाती हैं और बड़े अकड़ से जाते हैं, सख्त हो जाते हैं। उसके बाद जो है ना, इसके पीछे से बैक साइड पे चांदी नुमा नज़र आता है, चमक नज़र आती है थ्रिप्स की। इसको कंट्रोल करने आपने फिर इस पोजीशन पे, जो आजकल 1.5-2 फुट की कपास हो चुकी है, 250 ग्राम फी एकड़ के हिसाब से आपने इसको स्प्रे करना है। ये मैं एक और बात बताता चलूँ कि बारिश के मौसम में इसका हमला कम हो जाता है। अगर लगा हुआ तो फिर भी ये इसकी यानी कि इसकी तादाद कम हो जाती है। बहरहाल आपने अपना फील्ड चेक करके, अगर इस पोजीशन पे हो कि 8 से 10 आप लोगों को थ्रिप्स के नज़र आ जाए बाले, तो फिर आपने इसके ऊपर स्प्रे कर देना है। इसके बाद आते हैं वाइट फ्लाई पे। वाइट फ्लाई बड़ी डेंजरस, बहुत ही ख़तरनाक पेस्ट है, और ये कंट्रोल अगर किसी ने नहीं किया तो फिर उसकी कपास की ऐसी की तैसी फेर देती है। ये ज़्यादातर हब्बस वाले मौसम में, गर्म और हब्बस वाले मौसम में ज़्यादा अटैक होता है। जैसे कहा कि जुलाई आ रही है, जुलाई में इसका हमला बढ़ जाएगा, जुलाई और अगस्त में। आपने क्या करना है, इसकी जो मुआशी हद है वो है कम से कम एक पत्ते के ऊपर 5 बच्चे, अंडे या बालेग आप नज़र आ जाएं, फ़ी पत्ते की बात कर रहा हूँ, तो फिर आपने स्प्रे कर देनी है। कोशिश करनी है कि वाइट फ्लाई का अगर अटैक शुरू हो जाए तो आपने हर स्प्रे में थोड़ी थोड़ी कुल पेरी प्रॉक्सीफेन भी मिलाते हैं। ये तो 70-80 सीसी आप, 70-80 ml आप फ़ी टैंकी के हिसाब से पेरी प्रॉक्सीफेन मिलाते हैं, तो ये कंट्रोल होती जाए कि उसके बच्चे मरते जाएंगे।
اور جو ہے نا یہ اس کی یہ خوبی ہے کہ پیری پراکسیفن کی کہ وہ بالغ کو کہتے ہیں خصی کر دیتی ہے، یعنی اس کی بچے انڈے دینے کی صلاحیت ختم کر دیتی ہے۔ اور اس کا سفید مکھی کا ایک اور میں آپ کو بتا دوں کہ بعض لوگ جب دکان پہ آتے ہیں یا کمپنی والے کے پاس یا کسی کے پاس بھی جاتے ہیں، ماہرین کے پاس، کہتے ہیں کہ ہماری کپاس کو تیلا لگا ہوا ہے۔ ہم بھی کہتے ہیں تیلا کیسے لگا ہوا ہے؟ کہ پتوں کے اوپر سے تیل کی طرح تیل ہے۔ بھائی یہ تیلا نہیں ہے، یہ سفید مکھی کا حملہ ہے، وہ جو ہنی ڈیو یعنی کہ وہ کہتے ہیں کہ لیس دار مادہ جو خارج کرتی ہے، وہ پتے ایسے تیل کے اوپر ایسے تیل کی طرح لگ رہا ہوتا ہے، جیسے تیل لگا ہوا ہو۔ یہ سفید مکھی کا اٹیک ہوتا ہے، تیلا نہیں ہوتا۔ تیلا میں نے آپ کو بتا دیا، اس کی علامات بتا دی ہیں۔ تو اس وقت جب اچھا اس کے بعد جو ہے نا جب آئل یا تیل پتوں کے اوپر لگ رہا ہو تو آپ پھر وہ بلیک ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس کے اوپر ایک فنگس کا اٹیک ہوتا ہے، وہ بلیک ہونا شروع کرتے ہیں، بلیک ہونے کے بعد گر جاتے ہیں۔ جیسے وہ گر جاتے ہیں اس کے ساتھ لگا ہوا پھل، فیکٹری ختم، پھل بھی ختم۔ اس لیے آپ نے پتے کی حفاظت کرنی ہے۔ اگر آپ نے پھل بچانا ہے تو اچھی پیداوار لینی ہے تو پتے کی حفاظت کرنی ہے۔ سب سے سارا سر میں درد اسی پتے کی وجہ سے سارا چل رہا ہے۔ اتنی سپرے وغیرہ جو خرچے بھی ہو رہے ہیں یہ پتے کی حفاظت کے لیے ہو رہے ہیں۔ اب آتے ہیں آرمی وارم کی طرف، آرمی وارم کی طرف کہ ہاں بھئی وہ جس کو لشکری سنڈی بھی کہتے ہیں، اس کا یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ بکریوں کی طرح چر جاتی ہے۔ اگر اس کو کنٹرول نہ کیا جائے پوری فصل کو ایسے جیسے بکریاں کھا گئی ہیں، پتے اس کے پتوں کو کھاتی ہے۔ تو اس کے اگر ایک ایکڑ میں اگر کوئی ایک سنڈی بھی نظر آ جائے تو آپ نے اس کا سپرے کر دینا ہے۔ سپرے دو طرح کے ہوتے ہیں اس کے، ایک لیفینران اور دوسرا جو ہے نا اس کا کیا کہتے ہیں ایمیمیکٹن ہے۔ اب ان دونوں کا میں کمپیریزن کروں، کچھ دوست کہتے ہیں کہ یار سپرے کیا ہے لیفینران کا ابھی تک کنٹرول نہیں ملا۔ کنٹرول کیسے ملے؟ وہ 72 گھنٹے بعد کنٹرول اس کا شروع ہوتا ہے۔ سنڈی کھانا پینا چھوڑ دیتی ہے، ایسے لگ رہا ہوتا ہے کہ ہم بھی زندہ ہے، لیکن وہ 72 گھنٹے بعد آپ جائیں تو 3 دن بعد 4 دن بعد آپ فیلڈ میں جائیں گے تو پھر آپ کو وہ نظر نہیں آئے گی۔ آپ دیکھیں گے کہ نظر بھی نہیں کہاں چلی گئی ہے۔ ایمیمیکٹن کا یہ کہ فوری رزلٹ ہے لیکن دیر پا نہیں ہے۔ لیفینران کا رزلٹ لیٹ ہے، 72 گھنٹے بعد ہے، لیکن ہے دیر تک۔ وہ تقریباً چلا جاتا ہے 20 دن سے اوپر، 23 دن، 24 دن، 25 دن، 28 دن تک تقریباً اس کا رزلٹ چلا جاتا ہے۔ اس دوران اگر کوئی سنڈیاں وہ کا حملہ بالکل نہیں، اگر ہو بھی جائے تو ختم ہو جاتی ہیں۔ ایمیمیکٹن کا یہ ہے کہ رزلٹ سپرے کی رزلٹ فوری آیا، اگلے دن نئی لگ سکتی ہے اس کو، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں پنک بال وارم کی، گلابی سنڈی جس کو کہتے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں کہ ہاں بھئی پنک فری ورائٹیز آ گئی ہیں، اب سپرے نہیں کرنا پڑے گا، لیکن آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ان میں مکسنگ بھی ہے اس میں، لیکن سپرے آپ کو کرنا پڑے گا گلابی کا سپرے۔ گلابی کے بارے میں یہ ہے کہ یہ مندھانی والے پھول بن جاتے ہیں، اب سٹارٹ میں پھول لگنا شروع ہو گئے ہیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ 50 ml بائی فینتھرین، اگر کپاس بڑی ہے تو پھر ڈیلٹا ٹرائی کا سپرے بھی کر سکتے ہیں آپ 500 ml فی ایکڑ کے حساب سے، ڈیلٹا ٹرائی کا جو مکسچر ہے۔ اگر کپاس اگیتی ہے، بڑی ہے، تو آپ نے پھر ٹرائیوزوفاس کا سپرے بھی کر سکتے ہیں۔ کوشش کریں کہ ٹرائیوزوفاس کا سپرے جب موسم ٹھنڈا ہو، اچھا ہو، اس وقت کریں۔ سخت موسم میں بعض اوقات یہ سٹریس بھی دے جاتی ہے، کرتے ہیں، ہو جاتا ہے۔ 500 ml ڈیلٹا ٹرائی کا مکسچر آپ سپرے کر دیں، یا چھوٹی سٹیج پہ ہے تو 50 ml فی ٹینکی بائی فینتھرین، یعنی 250 ml کے حساب سے 250 ml بائی فینتھرین ایک ایکڑ کے لیے سپرے کر دیں اس کو۔ باقی اس میں چتکبری امریکن کا کوئی اتنا زیادہ بڑا مسئلہ نہیں ہوتا، اگر مکسنگ ہو تو مسئلہ آ جاتا ہے۔ اس میں ڈیلٹا ٹرائی جو آپ سپرے کر رہے ہیں اس سے کنٹرول ہو جائے گی۔ ڈیلٹا جو ہے نا وہ چتکبری کو کنٹرول کر دیتا ہے۔ اور آپ سپرے اس کا اگر امریکن سنڈی کہیں لگی ہوئی ہے تو آپ نے ایمیمیکٹن کا سپرے کر دیں، وہ ٹھیک ہے، اس کا رزلٹ آ جاتا ہے۔ امید ہے دوستو آپ لوگوں کو ویڈیو میں انفارمیشن ملی ہوگی کاٹن پیسٹ کے بارے میں، کپاس کے جو کیڑے ہیں اس کے بارے میں۔ جن دوستوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ لازمی سبسکرائب کریں تاکہ ہر فصل کی، ہر سٹیج کی آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔